रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक़वाहा व ज़क्कीहा अंत खैरु मन ज़क्काहा अंत वलियुहा व मौलाहा अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हज़्न इज़ा शिअत सहला अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबका फ़हम कुरान के रब्बना सीरीज़ के स्पेशल प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद है कि आप लोग सब खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों का रब्बना का सफ़र बखूबी जारी है। और कल हम लोग ने अल्हम्दुलिल्लाह 2 दुआएँ सीखी जो हमारी 31st और 32nd रब्बना थी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग उसके आगे की रब्बना सीखेंगे। तो पहले छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं लास्ट क्लास का, कि लास्ट क्लास में हम लोग ने कौन सी दुआएं देखी। एक दुआ तो यानी हम लोग अल्लाह ताला से किसके बारे में मांग रहे, दोज़ख से नजात की दुआ थी कि, और ये दोनों दुआएं भी जो हम लोग कल सीखे वो स्पेशल वाली दुआएं थी ना, क्योंकि वो किसकी दुआएं थी, वो तो इबादुर रहमान की दुआएं थी, यानी जो रहमान के बंदे हैं। यानी देखिए एक तो होता है इबादी, लेकिन यहाँ पर स्पेशली मेंशन हो रहा कि रहमान के बंदे, तो हमारे भी अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक बनना है, क्योंकि रहमत से क्या जन्नत मिलेगी हमें। तो हमारे को भी चाहिए कि हम लोग गौर से सुने कि आखिर इबादुर रहमान के दुआएं क्या थी। तो हम लोग कल अल्हम्दुलिल्लाह वो 2 दुआएं सीखे। उसमें से पहले उसमें क्या है ये कि ए हमारे रब जहन्नम के अजाब से हमको बचा ले। उसका अजाब तो जान का लागू है, यानी हम लोग अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमको जहन्नम के अजाब से बचा लीजिए, क्योंकि जहन्नम का अजाब तो कैसा है, चिपक जाने वाला है, चिमट लेने वाला है, एकदम स्टिक हो जाने वाला है, यानी हमेशा हमेशा रहने वाला है। और फिर हम लोग अल्लाह ताला से बोल रहे कि या अल्लाह वो तो यानी जहन्नम तो बड़ा ही बुरा मुस्तखर मुस्तखर और मुकाम है, यानी आर्जी ठहरने के लिए, थोड़ी देर ठहरने के लिए भी जहन्नम बहुत बुरी चीज़ है, और मुकाम यानी परमानेंटली रहने के लिए भी जहन्नम बहुत बुरी चीज़ है। तो यहाँ पर हम लोग कल लास्ट क्लास में देखे कि जहन्नम कैसी है, और हमको मुसलसल जहन्नम से पनाह मांगते रहना चाहिए, और फिर क्या आमाल कर कर मुतमईन नहीं रहना है, बल्कि तहज्जुदों में उठ के हमको अल्लाह ताला से दोज़ख से नजात मांगना है। तो ये वाला सबक हम लोग कल के रब्बना से सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। फिर नेक्स्ट रब्बना क्या थी, जो हमारे घरेलू यानी घरेलू ज़िंदगी से रिलेटेड थी, और जो हमारे अज़वाज के लिए, औलादों के लिए, और फिर क्या मुत्तक़ियों का इमाम बनने के लिए जो दुआ थी, हम लोग देखें कि उसमें हम लोग अल्लाह ताला से क्या दुआ कर रहे हैं कि ए हमारे रब हमें अपने अज़वाज से और अपनी औलादों से आँखों की ठंडक दे और हमको परहेज़गारों का इमाम बना। तो ये वाला हम लोग इसका भी ये खूबसूरत दुआ का हम लोग देखें कि क़ुर्रत आयुन क्या है, आँखों की ठंडक क्या है, और फिर हम लोग इससे सबक भी सीखे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये वाली दुआ भी हम लोग लास्ट क्लास में सीखे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट रब्बाना की तरफ। तो हम लोग की जो नेक्स्ट रब्बाना है वो 33rd रब्बाना है, और ये बहुत छोटी सी और प्यारी सी दुआ है, और बहुत ही ज़्यादा यानी मेरे को और आपको सोचने पर मजबूर करती है, और फिर हमको बहुत सारे सबक ये दुआ से सीखने हैं, जो हम लोग आज सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये जो है कौन सी सूरह की दुआ है, ये सूरह फातिर की दुआ है। तो सूरह फातिर सूरा तो हम लोग रिसेंटली कंप्लीट करें ना फ़हम कुरान के उसमें, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मैं और आप वो बैकग्राउंड को दिमाग में रखें जो हम लोग ने सीखा था, और फिर इसको समझने की कोशिश करें। तो ये दुआ सूरह फातिर की आयत नंबर 34 है, और उसका एक पार्ट है, लास्ट पार्ट, यानी आयत 34 की लास्ट पार्ट। तो हम लोग उस आयत को भी समझेंगे, उसका बैकग्राउंड भी समझेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह फातिर आयत 34। रब्बना लगफूरुन शकूर, ऐ हमारे रब, यकीनन हमारा रब माफ़ करने वाला और कदर फरमाने वाला है। तो यहाँ पर हम लोग अल्लाह ताला के यानी ये जो लगफूरुन शकूर है, ये अल्लाह ताला की 2 सिफ़ात हैं, 2 अस्मा हैं कि क्या कौन से गफ़ूर और शकूर। तो इंशाअल्लाह हम लोग इन दोनों चीज़ों के बारे में भी आज देखेंगे, और पहले इसका बैकग्राउंड समझ लेते हैं कि ये दुआ कौन सी दुआ है।
تو हमको इसको समझने में आसानी होंगी। तो इसका बैकग्राउंड ये है कि जब अल्लाह ताला हमको यानी अल्लाह ताला हमको बता रहे कि ये जो कुरान के वारिस है, यानी ये जो किताब के वारिस है, उनमें से कैटेगरीज जो है, फिर उसके ऊपर जो अमल करेंगे उसको उसमें सबाकत हासिल करेंगे, उन लोगों के लिए अजर क्या है और उन लोग कैसी दुआएं करेंगे, तो उसके कॉन्टेक्स्ट में ये दुआ है। तो यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं, फिर हमने इस किताब को वारिस अपने बंदों में से उनको बनाया जिन्हें हमने चुन लिया था। यानी ये किताब के वारिस हम लोग देखें कि हमको ये कैसा मिल गई, विरासत में मिल गई। हम लोग कोई मेहनत नहीं करे, कोई उसके पीछे वो नहीं करे, बस विरासत में हमको इनहेरिटेंस में हमको ये चीज मिल गई। और सुबहान अल्लाह, यहाँ पर कैसा है कि हमने चुन लिया यानी सेलेक्टेड है। तो मैं और आप जो इस कुरान के वारिस है आज, तो हम लोग क्या है, सेलेक्टेड है। अल्लाह ताला ने मेरे को और आपको चुन लिया इस कुरान के लिए। तो मेरे को और आपको बहुत यानी इसको अपनी जिंदगियों में, अपने दिलों में लाना है, क्योंकि अल्लाह ताला जब अपन को सेलेक्ट कर दिए, फिर हम क्यों महरूम रहे उससे, फिर हम क्यों उससे दूर भागें। उसको तो हमको और यानी उसके ऊपर जम जाना है और उसको यानी मजबूती से थाम लेना है कुरान को। और फिर अल्लाह ताला वहां पर 3 कैटेगरीज भी बता रहे कि फिर उनमें से कुछ वो हैं जो जालिमुल नफ्सी है। यानी 3 कैटेगरीज बता रहे कि अल्लाह ताला वारिस तो बना दिए, अल्लाह ताला सब कुछ चुन भी लिए, लेकिन क्या सब उसको वैसे ही अब्सॉर्ब करने वाले हैं? नहीं, बल्कि उसमें 3 कैटेगरीज बता रहे कि एक क्या है, जालिमुल नफ्सी है, यानी अपने जान पर जुल्म करने वाले हैं। और सेकंड वाले क्या है, मुक्तसिद है, यानी दरमियानी दर्जे के हैं, दरमियानी चाल चलने वाले हैं। थर्ड जो है, साबिकुम बिल खैरात है। तो यानी जो अल्लाह की तौफीक से नेकियों में बड़े चले जाते हैं, और ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है। यानी यहाँ पर जो 3 कैटेगरीज है वो कौन से है, जालिमुल नफ्सी, इसका हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह पूरा अच्छा एक्सप्लेनेशन सूरह फातिर के तफसीर में देखे। तो यहाँ पर बहुत ब्रीफली एक्सप्लेन कर रही हूँ मैं कि जालिमुल नफ्सी यानी उसको उसकी कदर नहीं करते, अपने नफ्स पर जुल्म करते, और अपने नफ्स पर जुल्म करते और उसको सीरियसली नहीं लेते। और जो मुक्तसिद है, मुक्तसिद यानी दरमियानी दर्जे के, यानी कभी बहुत नेकियां भी कर ले रहे, कभी बुराई की तरफ भी चले जा रहे, यानी दो में भी है, दरमियानी चाल यानी मॉडरेट। हाँ, कि तो कभी बहुत ज्यादा अच्छे अमल कर ले रहे, कभी बुरे अमल कर ले रहे, तो ये मॉडरेट मिडिल में रहने वाले। और अब जो थर्ड है, जो बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरी है, और जो मेरे को और आपको ऐसे बनने वाले बनना है, इसकी तड़प रखना है और इसके लिए जिद्दोजहद करना है। ये कौन सी कैटेगरी है, ये है साबिकुम बिल खैरात, यानी जो अल्लाह की तौफीक से। सबसे खूबसूरत बात क्या है, क्या मैं और आप अपने अमाल से ये बन सकते? नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की तौफीक। और हमको खुद भी चाहना है कि हम लोग, अल्लाह ताला तौफीक किसको देते, हिदायत किसको देते, जब एक बंदा खुद हिदायत चाहता। तो यहाँ पर जो अल्लाह की तौफीक से नेकियों में बड़े चले जाते हैं, यानी उन लोग लपक लपक कर नेकियां करते, कोई नेकी का काम यानी छोटा नहीं समझते, बल्कि हर उसमें सबाकत हासिल करने वाले, आगे बढ़ चढ़ के करने वाले, और फिर यानी वेलफेयर के काम करने वाले, लोगों की मदद करने वाले, हर नेकी में आगे रहने वाले, ऐसा चांस ढूंढते रहते कि कौन सी नेकी करना। तो वैसे वाले कौन है, साबिकुन बिल खैरात है। और ये तो क्या है, यानी साबिकुन बिल खैरात में रहना, ये तो अल्लाह ताला का बड़ा फजल है। और हम लोग फजल के बारे में भी देखे कि फजल क्या है, कि हक से ज्यादा देना। तो ये अल्लाह ताला का फजल है, जो अगर साबिकुन बिल खैरात है, तो मेरे को और आपको चाहिए कि हम भी साबिकुन बिल खैरात बने। और फिर अल्लाह ताला नेक्स्ट उसमें बोल रहे कि इन लोगों के लिए क्या है, हमेशा बसने के बागात हैं जिनमें वो दाखिल होंगे, वहां उनको सोने के कंगनों और मोतियों के आरास्ता किए जाएंगे, मोतियों से आरास्ता किया जाएगा, और उनका लिबास वहां पर रेशम का होगा। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला जो इस किताब के वारिस है, और वो जिम्मेदारी को समझते और उसको उसको मजबूती से थाम लेते, उन लोगों के लिए क्या है, जन्नत है। उन लोगों का बदला क्या है, सुबहान अल्लाह, जन्नत है। और फिर जन्नत में भी अल्लाह ताला यानी नेमतों का डिस्क्रिप्शन दे रहे, कौन सी चीजों का दे रहे, कि
सोने के कंगन पहनाए जाएंगे उन लोगों को और मोतियों से आरास्ता किया जाएगा और उनका लिबास कैसा होगा वहां पर, रेशम का। तो सुभान अल्लाह, यानी अल्लाह ताला अपन को इसलिए डिस्क्राइब कर रहे ताकि मेरे और आपके अंदर वो तड़प आना कि अल्लाह ताला मेरे को भी वो सोने के कंगन पहनना है, मेरे को भी वो जन्नत का रेशम का लिबास चाहिए, और फिर क्या, मोतियों से मेरे को भी आरास्ता होना है। तो ये तड़प आना बोलकर अल्लाह ताला और मजीद डिस्क्राइब कर रहे ताकि मेरे और आपके अंदर वो जन्नत की तड़प आना कि अल्लाह ताला मेरे को भी होना। तो यहाँ पर और ये जन्नत का डिस्क्रिप्शन देके कि उन लोगों के लिए जन्नत है और जन्नत में उन लोगों के लिए क्या क्या इनाम है, गिफ्ट्स है, ये डिस्क्राइब कर कर अल्लाह ताला बोल रहे कि उन लोग क्या कहेंगे, यानी जो जन्नत में है जिसको ये चीजें दिए गई, यानी सोने के कंगन दिए गए, मोतियों से आरास्ता किया गया, फिर रेशम का लिबास दिया गया, उन लोग क्या कहेंगे, उन लोग कहेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल जज़न अन्नल जज़ना इन्ना रब्बना लगफूरुन शकूर। तो ये वाली आयत है, ये वाली दुआ इसमें है, और इसकी जो पहले भी आयत है ये भी एक दुआ है। तो पहले हम लोग देखेंगे कि उन लोग क्या बोलेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्नल जज़न, कि और वो कहेंगे कि तमाम तारीफ और शुक्र अल्लाह ही की है जिसने हमसे गम दूर कर दिया। तो पहले वो जन्नत में जो जाएंगे और वो जो बहिश्त में होंगे और हमेशा के बागात में होंगे, उन लोग क्या बोल रहे अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, कि तमाम तारीफ और शुक्र तेरे ही लिए है अल्लाह, और जिसने हमसे गम दूर कर दिया, यानी अल्लाह ताला आप हमको दोजख से नजात दे दिए, आप हमको गम से दूर कर दिए, यकीनन हमारा रब माफ करने वाला और कदर फरमाने वाला है। तो वहां पर जन्नती लोग बोल रहे कि ये सब चीजें हमारे आमाल की वजह से नहीं है, हम लोग क्योंकि दुनिया में अपनी जिंदगियों को लगाकर कुरान पढ़ते थे या फिर खैरात का काम करते थे, नमाजें पढ़ते थे अल्लाह ताला, तो इसलिए है बोलकर नहीं बोल रहे, बल्कि क्या बोल रहे, अल्लाह ताला की तरफ मंसूब कर रहे, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे, अल्लाह की तारीफ कर रहे कि तमाम तारीफ और शुक्र अल्लाह ताला के लिए है। और लोग अपने तरफ से मंसूब नहीं कर रहे कि मैं ये अमल करी थी तो आज इसलिए मैं जन्नत में हूँ। तो ये उन लोगों का एटीट्यूड है जन्नतियों का। और फिर क्या है, हमारे भी चाहिए कि हम, मेरा और आपका भी एटीट्यूड कैसा रहना, ऐसे ही रहना, क्योंकि हम लोग क्योंकि हम लोग पहले के दुआओं में भी देख रहे हैं ना कि हर चीज जो है वो क्या है, अल्लाह ताला की तरफ से है, अल्लाह ताला की रहमत की तरफ से है। कोई चीज में हम लोग इख्तियार नहीं रखते, बल्कि हर एक, यानी हम लोग कोई नेकी करने की इख्तियार नहीं रखते, कोई गुनाह से हम बच नहीं सकते। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तमाम कुव्वतें किसकी है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की है। और इसलिए हमको हमेशा, यानी अगर हम लोग दुनिया में भी कोई भी नेक काम कर रहे या फिर कोई भी नेकी के काम में आगे रह रहे, तो हमको ये नहीं समझना है कि हमारे आमाल की वजह से कर रहे, बल्कि ये तो अल्लाह ताला का फजल समझना है और अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। तो यहाँ पर भी जन्नती लोग बोल रहे, यानी जन्नत में जाने के बाद भी उन लोग अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे। और और अगर हमको जन्नत में ही अल्हम्दुलिल्लाह कहना है, तो दुनिया में भी अल्हम्दुलिल्लाह कहना पड़ेगा। यानी अगर मैं और आप तड़प रखते ना कि हम लोगों को जन्नत में जाना है, और हम लोग भी चाह रहे कि हम लोग ऐसा जन्नत में जाकर अल्हम्दुलिल्लाह बोलकर बोलना, अल्लाह ताला से दुआ करना, तो मेरे को और आपको चाहिए कि हम लोग दुनिया में भी अल्हम्दुलिल्लाह बोलने वाले बने, क्योंकि जो दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह बोलेंगे, जो दुनिया में हर हाल में अल्हम्दुलिल्लाह बोलेंगे, उन लोगों को ही जन्नत में मौका मिलेगा कि वो लोग अल्हम्दुलिल्लाह कहें। और दुनिया में हमको कैसा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है, हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है, हर बात पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। और सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह क्या ज़बान से कहना है, नहीं, बल्कि अपन को दिल से मानना है कि ये तमाम तारीफ और शुक्र तो किसके लिए है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है। और हमको दुनिया में हर एक, यानी अगर गम भी आ रहा, खुशी भी आ रही, उतार उतार चढ़ाव जो है, हर एक सिचुएशन पे अपन को अल्हम्दुलिल्लाह बोलना है। और क्या उम्मीद से बोलना है कि अल्लाह ताला आज शुक्र अदा कर रही हूँ, जन्नत में भी मैं तेरी शुक्र अदा करने वाली बनूं, बल्कि वो एक उम्मीद से, वो जन्नत की तड़प से मेरे को और आपको यहाँ पर दुनिया में हर हाल में शुक्र अदा करना है। और यहाँ पर जो नेक्स्ट पार्ट में है, जिसने हमसे गम दूर कर दिया,
جس نے ہم سے غم دور کر دیا. تو یہاں پر ان کانٹیکسٹ کون سا غم ہے کہ دوزخ کا غم. اور دوزخ کا غم کیسا ہے؟ کل ہم لوگ دوزخ کے بارے میں دیکھے تو کیا دوزخ کا غم تھوڑی ایک سیکنڈ یا کچھ چند دنوں کا عذاب ہے، چند دنوں کا غم ہے، بلکہ دوزخ کا عذاب تو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے. تو اس لیے ان لوگ شکر ادا کر رہے کہ ہم کو آپ غم سے دور کر دیے، وہ دوزخ سے دور کر دیے، وہ چمٹنے والے دوزخ سے، وہ خطرناک دوزخ سے آپ ہما کو دور کر دیا اللہ تعالیٰ، بلکہ شکر ادا کر رہے. اور پھر کیسا، یعنی مرنے کے بعد کے جو مرحلے ہیں، جیسے قبر ہے، حشر ہے، برزخ ہے، یعنی پورے چیزاں ہونے کے بعد جب انسان جنت میں جا رہا تو ایک اطمینان کے ساتھ، ایک راحت کے ساتھ، کیسا یہ الحمدللہ کہہ رہا. جیسا ہم لوگ دنیا میں بھی دیکھتے ہیں کہ اگر ایک دن ہم لوگ بہت تھک گئے، بہت کاموں میں بزی رہے اور جا کر اپنے بیڈ پر لیٹ گئے تو ہم لوگ کیسا بولتے کہ الحمدللہ، ابا کتنا سکون دکھ رہا بل کے. تو یہ ویسا والا ہے کہ یعنی یہ پورے سٹیجز سے ہو کر جب جنت ملے گی تو کتنی خوشی ہوگی نا. یعنی خبر کا سٹیج ہو گیا، حشر ہو گیا، حساب کتاب ہو گیا، تو پورا ہونے کے بعد جب اللہ تعالیٰ جنت میں ڈال دیں گا تو جب اللہ تعالیٰ جنت میں ڈال دیں گا تو وہ ایک راحت سے نکلیں گے کہ الحمدللہ الذی. اور ہم کو دنیا میں بھی یہ کیا کرنا ہے، ہر نعمت پر، ہر خیر پر ہم کو اللہ تعالیٰ سے شکر ادا کرنا ہے. اور یہ والی جو دعا ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو گروپس میں بھیج دی جائیں گی. تو یہ والی جو دعا ہے الحمدللہ الذی اذھب عنا الجزن ان ربنا لغفور شکور، یہ والی سنت سے بھی ثابت ہے کہ ہم کو دنیا میں بھی یہ دعا پڑھنا ہے. کب پڑھنا ہے؟ جب کبھی بھی ہم کو کوئی نعمت مل رہی، کوئی خیر مل رہا، کوئی خیر کام ہو رہا ہمارے ساتھ، تو ہم کو یہ دعا پڑھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ، کیونکہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپن کو شر نہیں دے کے کوئی خیر کی چیز دے رہے. شر کے بدلے میری وائس کٹ ہو رہی کیا؟ اچھا، اب کلیئر ہے نہ ہے. اور کیا دنیا میں ہر نعمت پر، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم کو کوئی شر سے دور رکھ کر ہم کو شر بھی دے سکتے تھے. اللہ تعالیٰ بالکل قدرت والے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اپن کو نعمتوں سے نواز رہے، خیر سے نواز رہے، تو اس پر ہم کو شکر ادا کرنا ہے اور یہ والی دعا پڑھنا ہے. اور کہ کیا جب ہماری زندگیوں میں جب ہم لوگ آزمائش میں مبتلا ہوتے اور جب وہ آزمائش دور ہو جاتی یا پھر آزمائش سے ہم کو نجات مل جاتی، ہمارا غم دور ہو جاتا، تو بھی ہم کو یہ دعا پڑھنا ہے. کیونکہ اکثر دنیا میں ہم لوگ یہ رویہ دیکھتے، میرا اور آپ کا اور انسان کی فطری چیز ہے کہ جب ہم کو کچھ نعمت مل جاتی، یعنی کچھ نعمت نہیں رہتی یا ہم لوگ آزمائش میں رہتے، پریشانی میں رہتے یا کوئی چیز ہونا رہتا، تو ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا کرتے. اور لیکن جب بعد میں وہ چیز ہم کو مل جاتی تو ہم لوگ یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف مڑنا بھول جاتے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا بھول جاتے. یعنی سوچئے کہ ایک فلاں شخص ہے جو دعا کر رہے، روز تہجد میں اٹھ رہے کہ اللہ تعالیٰ میرے کو جاب مل جاؤ، ظہر میں کر رہے، عصر میں کر رہے، ہر نماز میں دعا کر رہے، اور فائنلی جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جاب دے دیے وہ شخص کو، پھر وہ ایسا مڑ جا رہے کہ گویا کی پہچانتے ہی نہ ہو. یعنی میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب ہم کو کچھ عطا کر رہے، کچھ ہمارے مانگنے پر دے رہے اور ہمارے غموں کو دور کر رہے، تو جب وہ غم دور ہو گیا تو ہم کو اللہ تعالیٰ کو بھول جانا نہیں ہے، اور انفیکٹ اللہ تعالیٰ سے اور قریب ہو جانا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنی بڑی غم آپ ہم سے دور کر دیے، اتنی زیادہ پریشانی والی چیز آپ ہم سے دور کر دیے. بول کر ہم کو جب اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے، یعنی غم میں بھی اور خوشی میں بھی، دونوں حال میں ہم کو الحمدللہ کہنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا ہے اور شکر ادا کرنا ہے اللہ تعالیٰ کا. اور کیونکہ آج ہم لوگ شکر کے بارے میں دیکھ رہے، تو ہم لوگ شکر کے بارے میں انشاءاللہ کچھ چیزیں جانیں گے کہ ہر حال میں شکر ادا کرنا یہ بولنا آسان ہے، یعنی بولنے کے لیے تو بس کیا ہے، چند الفاظ ہے کہ ہر حال میں شکر کرنا ہے، لیکن ایکچولی میں یہ چیز میرے کو اور آپ کو اس کے پیچھے محنت کرنی پڑے گی، ہر چیز کو وہ بصیرت سے دیکھنی پڑیں گی. جب ہم لوگ روم میں بیٹھے تو ایک ایک چیز کو غور کر دیکھنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ میرے کو ہاتھ پیر دیے، اللہ تعالیٰ جسم دیے، اللہ تعالیٰ اتنی ساری چیزیں رکھے، اللہ تعالیٰ فیملی دیے، یعنی ہر ایک چیز کو اپن کو اپریشیٹ کرنا پڑے گا، ہر ایک چیز کو دیکھ کر اس کے پیچھے یہ چیز اللہ تعالیٰ دیے بول کر اس کو ایکنالج
سوچ کر کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. اور شکر ہم کو کیسے ادا کرنا ہے؟ ایک تو زبان سے ادا کرنا ہے، پھر دل سے، پھر عمل سے. یعنی زبان سے کیسے ادا کریں گے ہم؟ الحمدللہ کہہ کر. تمام تعریف اور شکر صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. اور پھر دل سے کیسا شکر ادا کریں گے کہ ہمارے دل میں بھی وہ احساس ہو کہ یہ چیز اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہے، یہ چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. یعنی ہمارے دل میں وہ کیفیت ہو. صرف زبان سے الحمدللہ الحمدللہ نہیں، بلکہ جب کبھی بھی ہم زبان سے الحمدللہ کہیں تو ہمارے دل میں وہ احساس ہو کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. تو وہ ہے دل سے شکر ادا کرنا. اور عمل سے شکر ادا کرنا کیا ہے؟ عمل سے شکر ادا کرنا یہ ہے کہ ہمارے عمل بھی ایسے ہو جو ہمارا شکر ظاہر کرے. یعنی وہ چیز یا پھر وہ نعمت سے ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہو جانا ہے. یعنی کچھ نعمت میرے اور آپ کے پاس ہے تو وہ نعمت کا استعمال کر کر یا پھر وہ نعمت کا شکر یہ ہوگا کہ ہم وہ چیز کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کریں، اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں. تو وہ ہوگا اس کا اصل شکر. اور ہم لوگ جیسا کہ دیکھیں کہ شکر ادا کرنے کے لیے میرے کو اور آپ کو کچھ محنت کرنی پڑیں گی. یعنی ہم لوگ یا تو یہ یعنی ایسا کریں کہ پورے چیزاں پین ڈاؤن کر لیں، یا پھر ایک دن تھوڑا دن میں کچھ سیکنڈ یا پھر کچھ دیر بیٹھ کر سوچیں کہ آخر اللہ تعالیٰ میں کو کتنی چیزیں دیے. الحمدللہ اپن کو دیکھنا پڑے گا، یعنی اپنی خود کی ذات میں، اپنے سراؤنڈنگس میں اور اپنے اطراف کے لوگوں کو، ہر ایک چیز کو دیکھ کر میرے کو اور آپ کو لکھنا پڑے گا، میرے کو اور آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ یہ چیز بھی ہے میرے پاس، اور اس کا شکر ادا کرنا پڑے گا. اور اس کے لیے کیا ہے، اگر ہمارے پاس کوئی نعمت ہے تو ہم کو اس میں یعنی 3 چیزیں کرنا ہے. پہلے تو اس کا اظہار کرنا چاہیے. اظہار کرنا یعنی کیا؟ یعنی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا. اظہار بھی کیسا کرنا ہے؟ جیسا کہ اظہار کرنے کا حق ہے، یعنی جتنا ہے اتنا ہی، کہ الحمدللہ یہ چیز میرے پاس ہے. ہم کو ایکسٹریم پہ نہیں چلے جانا ہے. یعنی کوئی چیز میرے پاس ہے پھر بھی میں اس کو چھپا کے رکھ رہی ہوں کہ نہیں با ہمارے پاس تو ہے نہیں، کہاں ہم کو تو یہ کام ملتا. یعنی وہ چیز میرے اور آپ کے پاس ہے لیکن ہم لوگ ایسا بتا رہے کہ ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے. تو ایسا بھی کرنے والے نہیں بننا ہے. یا پھر ہم کو اوور ایکسٹریم، یعنی ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے پھر بھی بڑا چڑھا کر کہ یہ بھی چیز ہے ہمارے پاس اور یہ بھی ہے نا، اور ہم لوگ ایسا بھی کرتے نا، ایسا بھی نہیں کرنا ہے. بلکہ جیسا کہ درمیانی یعنی جو میڈیم یعنی مڈل میں ہے کہ جو چیز ہمارے پاس ہے اس چیز کا اظہار کرنا ہے. اللہ تعالیٰ یعنی لوگوں کے سامنے بھی اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی بولنا ہے کہ الحمدللہ یہ نعمت میرے پاس ہے. اور دوسری چیز کیا ہے کہ اس کا صحیح استعمال کرنا ہے. یعنی جو بھی نعمت میرے اور آپ کے پاس ہے، بہت ساری نعمت ہے، لیکن کیا ہم کو کیا کرنا ہے؟ اس کا صحیح استعمال کرنا ہے. صحیح استعمال کیسے کریں گے ہم لوگ؟ کہ ہمارا کچھ نہ کچھ فائدہ ہونا، اسپیشلی دین کے لیے، یعنی دین کی راہ میں اس کو لگانے والے بننا. یا پھر میں بھی اگر ہم کو یعنی ہماری معاش کا ذریعہ ہے تو اس کے لیے بھی ہم لوگ اس کا صحیح طریقے سے استعمال کرنے والے بننا، اس کو صحیح طریقے سے یوز کرنے والے بننا. اور تیسری چیز کیا ہے؟ دوسروں کو فائدہ پہنچانا. یعنی میرے اور آپ کے پاس جو نعمتیں ہیں ہم کو کیا کرنا ہے؟ اس سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہم کو کتنی ساری نعمتیں دیے، اور شاید ایسا ہو کہ اللہ تعالیٰ دوسروں کو وہ نعمت سے نہیں نوازے اور میرے پاس شاید ایکسٹرا ہو، تو ہم کیا کریں؟ اس کا تو ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو یعنی دوسروں کو بھی ہم کو فائدہ پہنچانا چاہیے. یعنی اس کو دوسروں سے بھی شیئر کرنے کا جذبہ رکھنا چاہیے. اور جیسے اب ہم لوگ اس کو ایک ایگزامپل لے کر سمجھتے ہیں یہ 3 چیزوں کو. میرے اور آپ کے لیے سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ وہ میرا اور آپ کا ایمان ہے، کہ اللہ تعالیٰ میرے کو اور آپ کو ایمان کی دولت سے نوازے. اور میں اور آپ بھی یہ مانتے نا کہ ایمان سب سے بڑی نعمت ہے. تو پہلی چیز کیا ہے؟ ہم کو اظہار کرنا ہے الحمدللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کہ الحمدللہ ہم لوگ کیا ہے؟ ایمان والے ہیں. اور دوسرا چیز کیا ہے؟ اس کا صحیح استعمال کرنا ہے. یعنی میں اور آپ تو جیسا ہم لوگ اتنے کلاسز میں سے دیکھ رہے کہ بنا کسی محنت کے الحمدللہ مسلمان ہیں، اسلام ہمارے پاس ہے، تو اس کا ہم کو صحیح فائدہ اٹھانا ہے، وہ ایمان کا مزہ لینا ہے. کیونکہ ایمان کا مزہ کیا ہے؟ دنیا میں ہے. نعمتوں کا مزہ کہاں ہے؟ جنت میں ہے. تو ہم کو وہ ایمان کا مزہ لینا ہے.
यानी दुनिया में आखिरत में सिर्फ हम लोग एक चीज़ का, जन्नत में एक चीज़ का मज़ा नहीं ले पाएँगे, वो क्या है? ईमान का मज़ा। ईमान का मज़ा तो दुनिया में है और हमारे को उसको जानकर उसका मज़ा लेना है। और तीसरी चीज़ क्या है? दूसरों को फ़ायदा पहुँचाना। अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं और आप ईमान वाले हैं, तो क्या हम इसको दूसरों को फ़ायदा नहीं पहुँचाएँ? यानी जो अल्लाह ताला की तरफ मैं और आप रुजू कर रहे, हमारा सुबहान अल्लाह इतना पाक अल्लाह है, इतना यानी गफ़ूर और शकूर अल्लाह है और इतनी बड़ी नेमत है हम लोगों के पास, तो हम लोग क्या इसको दूसरों को फ़ायदा नहीं पहुँचाएँगे? और यानी एक चीज़ है कि जिसने ईमान का मज़ा चख लिया, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो उसको दूसरों को शेयर ना करे या फिर दूसरों को उसकी दावत ना दे। यानी मैं और आप अगर ईमान रखते हैं, तो हमको बिल्कुल ये तड़प रखना चाहिए कि ये चीज़ से हम दूसरों को भी फ़ायदा पहुँचाना, दूसरों को भी इसकी दावत देना। तो ये तो ईमान, ये तो सबसे बड़ी नेमत है, लेकिन हर एक छोटी चीज़ में भी हमाको ये 3 पैरामीटर्स में चेक कर लेना है कि हम उसको इज़हार करने वाले बने, उसका सही इस्तेमाल करें और उससे हमको दूसरों को फ़ायदा पहुँचाने वाला है। पहुँचाने वाले बनना है। और फिर हम लोग शुक्र के बारे में सूरह सबा में भी देखें कि कैसे अल्लाह ताला कौम सबा को किस बिना पर तबाह कर दिए? उन लोगों की नाशुक्री पर। और दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम थे, उन लोगों के पास तो यानी सल्तनत थी, लेकिन फिर भी वो अल्लाह ताला के कितने ज़्यादा शुक्रगुज़ार थे। तो मेरे को और आपको भी ये सबक सीखना है कि शुक्र बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। करने पर अजर है, यानी अल्लाह ताला हमको बहुत बड़ा अजर देगा कि अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं कि बंदा यानी अल्लाह ताला उसको गिफ्ट से नवाजे, नेमतों से नवाजे और बंदा उसके ऊपर शुक्र कर रहा, तो अल्लाह ताला हमको बेइंतहा अजर देगा शुक्र का। और दूसरी चीज़ क्या है? शुक्र करने पर नेमतों में इजाफा होता, यानी जिस चीज़ पर हम लोग शुक्र कर रहे, वो चीज़ हमारी और बढ़ती जाती। सुबहान अल्लाह! ये तो अल्लाह ताला की कितनी बड़ी रहमत है ना। और फिर क्या है? नेमतों का ज़वाल भी नहीं होता, यानी वो नेमत फिनिश नहीं हो जाती। तो अल्लाह ताला सिर्फ़ शुक्र के बिना पर, यानी मेरे और आपके शुक्र के बिना पर इतने बड़े-बड़े अजर रखे हमारे लिए और इतनी दुनिया और आखिरत में फ़ायदे रखे, तो क्या मैं और आप शुक्र अदा करने वाले नहीं बनेंगे? और ये तो यानी कितना ही अच्छा ऑफ़र है ना कि अल्लाह ताला बोल रहे, यानी मैं और आप ऐसी कुछ चीज़ें रहती जो हम लोग चाहते कि हमारे पास हमेशा रहना, यानी कुछ फ़ेवरेट चीज़ है हमारी, तो हम लोग चाहते कि वो हमसे कभी दूर नहीं होना और हमेशा हमारे पास रहना और आखिरत में भी हमारे साथ रहना। तो यानी ये चीज़ किससे मिलेगी हमको? यहाँ पर शुक्र से मिलेगी। तो मेरे को और आपको हर एक चीज़ पर शुक्र अदा करना चाहिए। और फिर क्या चीज़ है जो हमको शुक्र अदा करने से रोक रही? कौन-सी चीज़ है? अल्लाह ताला तो इतना रहमान है और इतनी नेमतों से नवाज़ रहा, फिर कौन-सी चीज़ है जो मेरे और आपके दिल उसका शुक्र अदा नहीं करते? और एक बार शुक्र के ऑपोज़िट क्या है? नाशुक्री। और एक बार जब इंसान के अंदर नाशुक्री आ गई, अल्लाह ना करे, अगर नाशुक्री आ गई, तो फिर वो क्या है? हर एक ट्रैफ़िक सिग्नल पर भी नाशुक्री, यानी अब्बा मैं आज भी रेड सिग्नल आना था, मैं जब से तो ग्रीन सिग्नल था, मैं आते साथ ही रेड सिग्नल हो गया। यानी कितनी छोटी चीज़ है ना, ट्रैफिक का सिग्नल बहुत छोटी चीज़ है। हार्डली अपन के 2 मिनट्स वेस्ट होते होंगे, लेकिन फिर भी हम लोग उसके ऊपर भी कैसा नाशुक्री कर रहे। और ऐसे अल्फाज की लाइट अब बुझ जाना था, कितने सारे बर्तन है, बात धोना ही नहीं हो रहा, या फिर अम्मा इतने कपड़े धोना है, यानी मेरे और आपके पास उतने कपड़े हम पहने तो धोने निकलेंगे ना। तो मेरे को और आपको शुक्र अदा करने वाले बनना है, या फिर ऐसा नहीं बोलना है कि अरे ये तो क्वेश्चन में पढ़ी नहीं थी, यही आ गया देखो जो नहीं पढ़े थे, या फिर वाईफाई इतने बार क्यों जाते रहता, या फिर फोन में तो आवाज़ नहीं आ रही, ये कैसे फोन है, क्या नेटवर्क है नहीं मालूम, फिर सालन पसंदिश नहीं आ रहा, कैसे सालाना है, ये तो ख़ाहिश नहीं जा रहा। फिर इतनी दूर से आए हम लोग, दुकान ही बंद हो गई देखो शॉपिंग की। कितनी दूर से हम लोग इतनी मेहनतों से आए शॉपिंग करने, लेकिन क्या दुकान तो बंद ही हो गई। क्या है कि फिर कैसा बारिश में कैसा कीचड़-कीचड़, अब्बा मेरे को ज़र्रा नहीं पसंद, कितना कीचड़ हो जाता है कि ये बारिशें कब ख़त्म होते की। अम्मा इतनी गर्मी है ला, इतनी गर्मी पूरी, यानी ऐसा दिख रहा पूरी गर्मी मेरे को छोड़ रही, क्या कितनी गर्मी है, ये गर्मा का
जाता की। यानी ये अल्फाज ऐसे हैं कि कितनी छोटी चीज़ है ना, अगर मैं और आप सोचें कि ट्रैफिक सिग्नल पर नहीं रुकना, वाईफ़ाई थोड़ी देर के लिए चले जाना, नेटवर्क सीधा नहीं आना, आवाज़ नहीं आना, ये बहुत छोटी चीज़ है, यानी उसका हमको बड़ा कोई वो नहीं हो रहा, लेकिन हम लोग इस पर भी क्या कर रहे हैं? अल्लाह ताला की नाशुक्री कर रहे हैं। मेरे को और आपको तो बहुत रोना है कि आज हम लोग कितने नाशुक्रे हो गए, इतनी-इतनी छोटी-छोटी चीज़ों पर नाशुक्रापना। यानी हमको कोई यानी हमको कोई उससे उतना वो भी नहीं हो रहा, यानी नुकसान भी नहीं हो रहा, फिर भी हमको क्या करना है? नाशुक्रापन है मेरे और आपके अंदर। और ये तो बहुत-बहुत बुरी चीज़ है और मेरे को और आपको इसके ऊपर मेहनत करना है, क्योंकि जब हम लोग ऐसा छोटी-छोटी चीज़ों पे नाशुक्री करेंगे, तो हम लोग कैसे बड़े, यानी हमको ये छोटी-छोटी चीज़ों को अपन बहुत नेग्लेक्ट कर देते कि क्या इस पर भी शुक्र अदा करना क्या? लेकिन हमको क्या करना है? मेन छोटे-छोटे स्टेप्स लेकर ही जब हम लोग छोटी-छोटी चीज़ों को एप्रिशिएट करेंगे, तभी मेरे और आपके अंदर शुक्र का जज़्बा पैदा होगा। यानी शुक्र के लिए हमको कोई बड़ी पैलेस होना या फिर हम लोग वर्ल्ड टूर पे जाते तो ही शुक्र अदा करते, ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है शुक्र का। हर एक छोटी चीज़ पर भी हमको क्या करना है? अल्लाह ताला से तहे दिल से शुक्र अदा करना है। और और ये क्या है मेन चीज़, जब हम लोग घर में करेंगे तो हमारी जो औलादें हैं, उन लोग भी क्या सीखेंगे? यानी हम खुद ऐसा नाशुक्रीपना करने वाले बनेंगे और बाद में अपनी औलाद को ये तरबियत करेंगे कि नहीं, तुम्हें तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्रगुज़ार बनना है। तो वो कैफ़ियत उन लोगों के अंदर, वो शुक्र का जज़्बा कहाँ से आएगा? पहले मेरे को और आपको चाहिए कि हम लोग अपनी ज़िंदगियों में शुक्र का जज़्बा लाएँ, हर एक छोटी चीज़ को एप्रिशिएट करें। और शुक्र से क्या है कि हम लोग अल्लाह ताला को ये बोल रहे कि अल्लाह ताला ये चीज़ तो मेरे को बहुत पसंद, ये नेमत तो आपको बहुत पसंद, लेकिन इससे ज़्यादा मेरे को इसका देने वाले से मोहब्बत है, यानी अल्लाह ताला से मोहब्बत है। शुक्र से हम लोग एक्चुअली अल्लाह ताला से और बहुत क्लोज़ हो जा रहे कि हमको ये जो दुनियावी चीज़ें हैं, दुनियावी नेमतें हैं, ठीक है, ये तो पसंद है, लेकिन इससे ज़्यादा मोहब्बत, इससे ज़्यादा हमारी मोहब्बत हमारे दिल की तरफ किसके लिए है? अल्लाह ताला के लिए है। हम लोग गिफ्ट को नहीं बल्कि गिवर को एप्रिशिएट कर रहे हैं। हम लोग अल्लाह ताला के लिए, यानी ये एक बहुत अच्छा और बहुत आसान तरीका है अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करने का, अल्लाह ताला के क्लोज़ जाने का। क्योंकि मैं और आप चाहते कि हम लोग अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करने और शुक्र अदा करने से हमको क्या मिल रहा? अल्लाह ताला का क़ुर्ब मिल रहा कि आप हर एक छोटी चीज़ अल्लाह ताला की तरफ मनसूख कर रहे। हर एक नेमत के लिए, हर एक चीज़ के लिए अल्लाह ताला की तरफ पलट रहे, तो अल्लाह ताला को तो कितना पसंद आएगा कि मेरा बंदा कितना अच्छा है कि बार-बार मेरी तरफ पलट रहा, तो अल्लाह ताला को ये सिफ़त बहुत पसंद आएगी। और मेरे को और आपको लेकिन शुक्र अदा करने वाले बनना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला। और हम लोग यहाँ पर ये भी सबक सीख रहे कि ये तो दुआ है ना, कि दुआ में भी हमको क्या करना है? अल्लाह ताला से शुक्र अदा करना है। यानी जब मेरा और आपकी दुआएँ हैं, क्या हम लोग उसमें शुक्र का भी एक पार्ट रख रहे? यानी मैं और आप तो बस दुआ करते जा रहे हैं, लेकिन क्या उसमें शुक्र का भी एक पार्ट है? क्या हम लोग अल्लाह ताला को ऐसा लिस्ट सुना रहे कि अल्लाह ताला आप मेरे को ये भी दिए, ये भी दिए, ये भी दिए। अल्लाह ताला मैं आपका कितना भी शुक्र अदा करूँ कम है। अगर मैं पूरी ज़िंदगी भी आपके सजदे में रही तो मैं आपके शुक्र का हक नहीं अदा कर सकती अल्लाह ताला, क्योंकि आप तो मेरे को हर चीज़ हक से ज़्यादा दिए। क्योंकि मेरी और आपकी ज़िंदगी में अगर हम झाँक के देखें, तो ऐसी बहुत सारी नेमतें हैं जिसके लिए हम लोग मतलब अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा हक से ज़्यादा दिए। यानी ना हम लोग उस काबिल हैं, ना उस नेमत को इस्तेमाल करने के काबिल है, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला बस अपनी रहमत से हमको नवाज़ रहे। और मेरे को और आपको कितना ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए कि आज मेरे और आपके लिए कितनी सारी आसानियाँ हैं। ख़ासकर दीन के मामले में तो कितनी ज़्यादा आसानियाँ हैं कि हमको बस एक टच पर पूरी तफ़सीर मिल जा रही है। एक टच पर हम लोग घर बैठे क्लासेस सुन ले रहे, कुरान सीख ले रहे। लेकिन मेरे और आपकी ज़िंदगियों में चेंजेस आना है। हम लोग वो जज़्बा अपने अंदर पैदा करना है, इंशाअल्लाह। और क्या है, हमारे एक उस्ताद बोले थे कि यानी आज मेरे और आपके पास ऐसी नेमतें हैं, ऐसे ऐशो-आराम की और आसानियों की चीज़ें हैं, जो पहले के राजाओं के पास भी नहीं थी। यानी पहले के जो बादशाह थे, जो किंग्स थे, उन लोगों के पास भी ऐसी सहूलतें नहीं थी, जो आज मेरे और आपके यानी नॉर्मल इंसानों के पास जो है। यानी हमारे पास गर्मी है तो एसी है, ठंडी है तो ब्लैंकेट है, तो मैं और आप हर एक चीज़ को एप्रिशिएट करने वाले बनना है।
اور دنیا کے معاملے میں بھی جو یہ گریٹیٹیوڈ ہے نا، یعنی شکر کا جذبہ ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہماری خوشحال زندگی کے لیے. یعنی اگر میں اور آپ چاہ رہے کہ ہم لوگ کنٹینٹ رہنا، تو ہم کو شکر ادا کرنے والے بننا ہے. اور ایک اسٹڈی سے بھی یہ پروف ہوتا کہ انسان پازیٹیو ایٹیٹیوڈ جب رکھ سکتا اور سیٹسفائڈ جب رہ سکتا ہے جب اس کے اندر گریٹیٹیوڈ ہو. تو میرا اور آپ کا اسلام تو سبحان اللہ یہ تو یعنی اب معلوم ہو رہا، لیکن میرا اور آپ کا اسلام، میرا اور آپ کے اللہ تعالیٰ تو پہلے ہی بتا دیا ہم کو کہ تم شکر ادا کرو بول کر. تو کیا میں اور آپ ابھی بھی شکر ادا نہیں کریں گے؟ میرے کو اور آپ کو چاہیے، اور اپنے فیملی ممبرس کو بھی موٹیویٹ کریں کہ ہم لوگ لکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو کیا کیا نعمتیں دیے، اس کو ایکنالج کریں اور لسٹ بنائیں کہ اتنی ساری نعمتیں دی اللہ تعالیٰ میرے کو بول کر ہم لوگ شکر ادا کرنا ہے. اور اس کا جو لاسٹ پارٹ ہے کہ ربنا لغفور شکور، تو یہاں پر ہم لوگ کیا بول رہے کہ اے اللہ تو یعنی کیا ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے اور قدردان ہے. لغفور شکور، تو غفور کے یہ دو بھی کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے صفات ہیں. اور غفور کے معنی کیا ہے، یعنی غفور غفرا سے ہے، یعنی ہم لوگ دیکھیں نا مغفرت یعنی معاف کر دینا. ایکچولی غفرا جو ہے وہ جو ایکچوئل میننگ آتا وہ ہے کنسیل کرنے کے یا پھر ڈھانک لینے کے، پردہ پوشی، اس کو کیا بولتے ہیں، غفرا بولتے ہیں، یعنی کور کر لینا. یعنی اللہ تعالیٰ سے ہم لوگ یعنی اللہ تعالیٰ تو کیسا ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو یا کمیوں کو کنسیل کر دینے والا ہے اور ایسا نظر انداز کرنے والا ہے کہ جیسے کہ ہم نے کیا ہی نہیں. سبحان اللہ، کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے، معاف کرنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ یعنی یہ آلموسٹ یہ جو غفور سے ورڈ ہے نا، غفور جو ورڈ ہے نا، یہ آلموسٹ قرآن میں 100 ٹائمس آ رہا. یعنی اللہ تعالیٰ میرے کو اور آپ کو بار بار بتا رہے کہ اللہ میں غفور ہوں، میں معاف کرنے والا ہوں بول کر اللہ تعالیٰ میرے کو اور آپ کو بار بار ریمائنڈ کر رہے. لیکن میرے اور آپ کے یہ حال ہے کہ ہم کو توفیق ہی نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے. ہم لوگ اتنے گناہ کر لے رہے، لیکن جو معاف کرنے والا ہے وہ معاف کرنے تو ریڈی ہے، لیکن جو معافی مانگنے والے ہیں اور لوگ معافی مانگنے ریڈی نہیں ہے. تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ جو اتنا غفور خدا ہے، اتنا غفور اللہ تعالیٰ ہے جو معاف کرنے کے لیے ریڈی ہے، تو اگر میں اور آپ اس کی طرف پلٹ کر سچی دل سے توبہ کریں گے تو کیا وہ نہیں معاف کرے گا؟ وہ ضرور معاف کرے گا. تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم لوگ اس سے معافی طلب کرے. وہ تو بالکل کنسیل کرنے والا، پردہ پوشی کرنے والا، کور کر دینے والا، تاکہ ہم لوگ یعنی کور کرنے سے کیا ہوتا، گناہوں کو کور کرنے سے نہ ہم کو دنیا میں رسوائی ہوتی ہے، نہ آخرت میں ہم لوگ عذاب میں مبتلا ہوتے. یعنی کتنی بڑی چیز ہے نا. دنیا میں ہم لوگ یہ چاہتے کہ ہم یعنی ذلت سے ہم بچ جائیں، تو اللہ تعالیٰ تو ہمارے گناہوں کو کور کر دے رہا پورا. اور پھر کیا آخرت میں بھی کور کر دے رہا، آخرت میں سب کے سامنے اعلان کر کر ہم کو ہیومیلیٹ نہیں کر رہا بلکہ معاف کر دے رہا. تو ایسا ہے اللہ تعالیٰ، یعنی غفور ہے اللہ تعالیٰ، بہت زیادہ غفور، بہت زیادہ معاف کرنے والا. اور ہم کو یہ صفت کو دل میں رکھ کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا ہے. اور جو شکور ہے، شکور یعنی قدردان، قدردان یعنی قدر کرنے والا. یعنی اللہ تعالیٰ کیسا ہے، اللہ تعالیٰ تو بہت قدر کرنے والا ہے. یعنی ایکچولی قدردان وہ ہے جو یعنی چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر بھی بڑی قدر کرتا ہے. یعنی میں اور آپ یعنی اگر دیکھیں، اگر ہم لوگ سوچیں تو وہ تو ایک بہت چھوٹا سا عمل ہوگا، پر اللہ تعالیٰ وہ چھوٹے سے عمل کی بھی والا ہے، قدر کرنے والا ہے اور شکر قبول کرنے والا ہے. یعنی اگر میں اور آپ شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ کیسا ہے، شکور ہے، الشکور ہے، شکر کو قبول کرنے والا ہے اور قدردان ہے، قدر کرنے والا ہے. آج ہم لوگ دنیا میں بولتے نا، میں کتنا بھی کر لو با قدرش نہیں کر رہے میری، تو یعنی کچھ بھی کر لو، کتنا بھی کرو، میں اتنی محنت کر رہی ہوں، اتنی محبت سے بول رہی ہوں، تو بھی کیا ہے، قدرش نہیں کر رہے. میں اور آپ کیوں انسانوں کے پیچھے پڑیں کہ ان لوگ ہماری قدر کریں، جبکہ اللہ تعالیٰ تو خود بول رہے کہ میں شکور ہوں، میں قدر کرنے والا ہوں. تو ہم کو تو چاہیے کہ اس کے لیے کچھ کرے، اور وہ تو بالکل ہماری قدر کرنے والا ہے. اور حدیث کا بھی مفہوم ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، چاہے آدھا کھجور دے کر ہی کیوں نہ ہو. یعنی آدھا کھجور، اگر میں اور آپ سوچیں کہ رمضان میں تو اپن ماشاء اللہ بارک اللہ کتنے کھجوراں رکھ لیتے، کتنے کھا لیتے، آدھا کھجور تو اپنے لیے کچھ اہمیت رکھتا، کوئی اہمیت ہی نہیں رکھتا. لیکن جہنم کی آگ سے بچاؤ چاہے
چاہے آدھا کھجور ہی کیوں نہ ہو، یعنی وہ آدھا کھجور شاید ہمارے لیے ہماری مغفرت کا ذریعہ بن جائے، وہ آدھا کھجور شاید ہمارے جنت میں درجے بلند ہونے کا ذریعہ بن جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیسا ہے، شکور ہے، وہ چھوٹے سے عمل کو بھی قبول کر لے۔ اور کیسا قبول کر لے، وہ قبولیت کا رزلٹ کیا ہے، وہ قدر کرنے کا رزلٹ کیا ہے، جنت ہے، اور جنت بہت بڑی چیز ہے، اور وہ قدر کرنے کی یعنی رزلٹ کیا ہے، دوزخ سے بچاؤ ہے۔ اور میں اور آپ اتنا دیکھ رہے کہ دوزخ سے بچاؤ ہی کیا ہے، سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور بنی اسرائیل کا بھی ایک قصہ ہم لوگ دیکھیں نا، کہ جو ایک پروسٹیٹیوٹ لڑکی رہتی، وہ لڑکی کیا کرتی، جو ایک کتا رہتا، جب وہ ایک کتے کو دیکھتی کہ وہ پیاسا ہے، تو اپنے جوتے سے وہ کتے کو پانی پلاتی، یعنی کتے کو، یعنی ایک جانور کو جوتے میں پانی پلا رہی۔ یعنی اگر میں اور آپ خالی یہ اسٹوری کے علاوہ نہیں، بس ایسا سوچے کہ کوئی کتے کو جوتے میں پانی ڈال کے پانی پلائے، تو ہم لوگ سوچتے ہیں ہاں یہ کیا ہے، لیکن یہ قصے میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عمل کے بنا پر ایک پروسٹیٹیوٹ کو بھی معافی دے دی۔ سبحان اللہ، میرا اور آپ کا اللہ کتنا غفور و شکور ہے۔ میں اور آپ یہ ایک واقعہ سے بھی سوچ سکتے کہ یعنی اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد بھی اتنے چھوٹے سے عمل پہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیے۔ تو میرے کو اور آپ کو بھی یہ جو چھوٹے چھوٹے عمل ہے، اس کو یعنی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو میرے اور آپ سے ہو سکا ہم آپ کو کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو شاید ہماری کوئی چھوٹی ادا ہی پسند آ جائے۔ ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ کام تو ایسا کروا جس سے تو راضی ہو جائے، یعنی چھوٹا چیز تو ہم لوگ ایسا کرنے والے بننا، اور چھوٹی چیزوں کو بھی گرانٹیڈ نہیں لے لینا کہ یہ تو کیا ہے، اس سے کیا ہوتا، یعنی جیسے اب کسی کو مسکرا کر دیکھنا، کسی سے اچھی بات کرنا، اپن کیا سمجھتے یہ تو لائٹ والے چیزیں ہیں، لیکن شاید یہی چیزیں ہماری مغفرت کا ذریعہ بن جائیں، یہی چیزیں یعنی کسی کو معاف کر دینا، کسی کو نظر انداز کر دینا، کسی کی غلطی، یہ ہمارے یہاں کیا ہے، آج میں اور آپ اس کو بہت چھوٹا سمجھتے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کی قدر کر کر اگر ہم کو اس بنا پر معاف کر دے تو سبحان اللہ، میرے لیے اور آپ کے لیے تو یہ کتنی بڑی بات ہوگی۔ تو میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم لوگ چھوٹے بھی عمل کریں، بڑے بھی عمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور یعنی اللہ تعالیٰ اتنا شکور ہے، اور ہم لوگ اس رحمان کے بندے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ جو اتنا رحمان ہے، اتنا شکور ہے، ہم لوگ الحمدللہ وہ رحمان کے بندے ہیں، اور پھر کیا، رحمت للعالمین کے امتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے ہم لوگ، اور یہ پاک کلام یعنی قرآن پاک کو ماننے والے ہیں ہم، لیکن آج میں اور آپ یہ الفاظ بولتے کہ ہم تو معاف کر ہی نہیں سکتے، کچھ بھی ہو، کیا ہے، یعنی گریٹفل نہیں رہتے ہم لوگ ایسے الفاظ نکالتے کہ ہم لوگ معاف نہیں کر سکتے، یا پھر انہوں اتنا ہرٹ کرے میں کیسا معاف کر دوں ان کو، یا پھر یعنی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اس میں بھی ہم لوگ کیا گریٹفل نہیں رہتے، شکر ادا نہیں کرتے، لیکن جب اللہ تعالیٰ اتنا شکر ادا کرنے والے ہیں، ہمارے جو رول ماڈل ہے وہ اتنے نرمی اور اتنے شکر ادا کرنے والے تھے، ان کے تو پورے گناہ معاف ہو گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، پھر بھی وہ تہجد میں اٹھتے تھے، کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے، اور میں اور آپ کیا شکر ادا نہیں کریں؟ اور قرآن جب اتنی بار دعوت دے رہا شکر ادا کرنے کا، تو کیا میں اور آپ ابھی بھی شکر ادا کرنے والے نہیں بنیں گے؟ میرے کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم بے انتہا شکر ادا کرنے والے بنیں، اور یعنی شکر ادا کرنے کی بھی یعنی کیا میں اور آپ خالی ایسے ہی شکر ادا کر سکتے؟ اس کے لیے بھی ہم آپ کو اللہ تعالیٰ سے مانگنا پڑتا، جیسے کہ دعا ہے نا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتی، یہاں پر ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگ رہے کہ اے اللہ میری مدد کر شکر ادا کرنے کے لیے، ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا ہے کہ اے اللہ پلیز پلیز آپ میرے کو شکر ادا کرنے والے بنا دے، اے اللہ تو مجھے شکر ادا کرنے والے بنا دے، بول کر ہم کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ یعنی ہم کو ہر حال میں انشاءاللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے والے بننا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری بہت ہی پیاری سی دعا، جس کا پورا کانسیپٹ جو ہے وہ شکر پر تھا، اور وہ جو دعا ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ گروپ پہ بھیج دی جائے گی، اور یہ دعا تو یعنی بہت چھوٹی ہے اور پیاری دعا ہے، اور میرے کو اور آپ کو اس کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، اور اپنی دعاؤں میں بھی لانا ہے، اور ایک سبق جو ہم لوگ کیا سیکھے آج، کہ ہماری دعاؤں میں شکر کا بھی ایک پارٹ رہنا ہے، یعنی
ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے صرف دعا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے یعنی نعمت گن گن کر، یعنی اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی دیے، اور میرے کو اور آپ کو بھی معلوم ہے، لیکن ایک ایک چیز جو بھی ہم کو یاد آ رہی، ایک ایک چیز پر ہم کو اللہ تعالیٰ کو کے سامنے مینشن کرنا ہے اور اس پر شکر ادا کرنا ہے. اور اسپیشلی جو یعنی ہماری آنکھ ہے، دل ہے اور کان ہے، یہ کیا ہے؟ ہمارے سورسز آف ہدایہ ہے، یعنی اس سے ہم لوگ ہدایت حاصل کرتے. اور ہمارا یہ جو جسم ہے، یہ خود بھی اس پر بھی ہم کو بہت زیادہ شکر ادا کرنا ہے. یعنی کوئی یہ نہ کہے کہ میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں کہ میں کیسے شکر ادا کروں، یہ بولنے والے تو ہرگز ہرگز نہیں بولنا ہے. اور جب میں مینشن کری، یعنی میں ایک لسٹ بولی کہ جیسے تھوڑے کچھ اپنے الفاظ کی، وائی فائی کٹ جا رہا یا پھر ٹریفک سگنل، تو یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. یعنی کچھ ایسے بھی ہے جو یہ بولتے اللہ تعالیٰ تو ہمارے ساتھ ہی کرے ایسا، یہ ہے تو یہ تو میں بولنا بھی یہاں پر مناسب نہیں سمجھ رہی ہوں، کیونکہ جب ہم لوگ الحمدللہ قرآن کو سیکھنے اور سمجھنے والے ہیں تو میں یہ تو امید نہیں کر رہی ہوں کہ میں اور آپ ایسے ہوں جو اللہ تعالیٰ سے ایسا کہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہی ایسا کرنا تھا، استغفر اللہ. ایسا تو ہم کو ہرگز ہرگز کبھی اپنے منہ سے الفاظ نہیں نکالنا ہے، چاہے خوشی میں ہو، غم میں ہو، کسی بھی قسم کی آزمائش ہو، یہ ہم کو یہ الفاظ اپنے منہ سے نہیں نکالنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے کو ایسا کیوں کرے، اللہ تعالیٰ ایسا کیوں دیے میرے کو، یہ چیز میرے ساتھ کیوں ہوئی. ایسا تو ہرگز، یہ تو سب سے بڑی ناشکری ہے. اور اللہ تعالیٰ یعنی اور ایک کیا ہے، ہم کو تکبر نہیں کرنا ہے. کہ سب سے بڑا ناشکراپن کیا ہے کہ آیتوں کا انکار کرنا، اور یعنی اللہ آیتوں سے منہ موڑ لینا، یہ تو اور بڑا ناشکرا ہے. تو یہ چیزیں میں مینشن نہیں کری کیونکہ میں سمجھ رہی ہوں کہ میں اور آپ جب الحمدللہ اتنی قرآن کی آیتیں ہمارے دل میں ہیں، ہم لوگ سیکھ رہے، تو یہ بولنے کا تو سوال ہی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے کو اور آپ کو صرف بولنے نہیں بلکہ دل سے، عمل سے شکر ادا کرنے والے بنائے. اور اس میں جو کچھ میں نے بولا، اس میں جو کچھ حق تھا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا، اور اس میں جو بھی کمی اور کوتاہی تھی وہ میرے نفس کی کمی سے اور لا علمی کی وجہ سے تھی. اللہ تعالیٰ اس پر میری پکڑ نہ کرے. جزاک اللہ خیرن کثیرا. تو چلیے بڑھتے ہیں ہماری کوئز کی طرف. اور آج